अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में रमज़ान मुबारक की बाबरकत महीने का आगाज़ हो या महंगाई में होश रुबा इजाफा हो, टंडो मोहम्मद खान में शजरकारी मुहिम 2025 का इफ्तिताह हो या अकाउंटेंट जनरल सिंध ऑफिस में प्रोजेक्ट सहल का इनेकाद हो, कराची में तालवी कौंसिल खाने में इटालियन डिज़ाइन डे की तकरीब हो या हैवी ट्रैफिक का जारी खूनी खेल हो, मौजज़ाना जिंदा बच जाने वाले ज़फ़र मसूद की आप बीती हो या कराची सफारी पार्क की हथनियों की वजह मौत हो। नाजरीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाजरीन, पहले चलते हैं लाहौर से अस्का अहमद की जानिब। जी अस्का, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ अस्का अहमद। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर हॉर्स एंड कैटल शो की तकरीबात 16 दिन जारी रहने के बाद इख्तिताम पजीर हो गई। लाहौर पुलिस के ट्रैफिक वार्डन की माजूर रिक्शा ड्राइवर पर थप्पड़ों के साथ तशद्दुद करने की वीडियो सामने आ गई। रमजानुल मुबारक के आते ही अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा। अकबरी गेट पुलिस ने 72 घंटों में डकैती की वारदात के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब का बच्चों को माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, जंगलात और जंगली हयात से आगाह करने का मुनफरिद तरीका। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में दूसरे सालाना इंटर डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स फेस्टिवल का इनेकाद। लाहौर में ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर नील हॉकन्स की नौजवान खिलाड़ियों में हॉकियां तकसीम करने की तकरीब। नाजरीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। वज़ीर आज़म की जानिब से 20 अरब रुपए के रमज़ान पैकेज 2025 का इफ्तिताह। रमज़ान पैकेज से 40 लाख ख़ानदान मुस्तफ़ीद होंगे। रमज़ानुल मुबारक की आमद। इस्लामाबाद की ज़िली इंतज़ामिया मुतहरिक, शहर भर में 17 मुकामात पर फेयर प्राइस शॉप्स कायम। पोलियो वायरस थमने का नाम नहीं ले रहा। साल 2025 में पोलियो का एक और केस रिपोर्ट। रवां साल नई रिपोर्ट होने वाले केसेस की तादाद 6 हो गई। रावलपिंडी में शौहर ने फंदा लगाकर बीवी को मार डाला, खुदकुशी का रंग देने की कोशिश। वफाकी काबीना में तोसी, 2 दर्जन से जायद नए अरकान शामिल कर लिए गए। अबू ज़हबी के वली अहद का मुख्तसर दौरा पाकिस्तान। शहजादा शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को निशाने पाकिस्तान से नवाजा गया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का आज़रबाईजान और उज़्बेकिस्तान का दौरा। स्पार्को और चाइना मैन्ड स्पेस एजेंसी के दरमियान मुआहिदा। पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर अपना पहला खिलाई मिशन चीन के खिलाई स्टेशन भेजेगा। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत है उन खबरों की हेडलाइंस। रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने का आगाज़। हज़ारहा मसाजिद और दीगर मकामात पर तरावी का सिलसिला जारी। रमज़ान की आमद, महंगाई में होश रुबा इजाफा, मुनाफा खोर बेकाबू, अवाम परेशान, घरेलू बजट आउट। टंडो मोहम्मद खान में शजरकारी मुहिम 2025 का इफ्तिताह। डिप्टी कमिश्नर शाहजेब शेख की हुसूसी शिरकत। अकाउंटेंट जनरल सिंध ऑफिस में प्रोजेक्ट सहल के तहत ऑनलाइन बिलिंग सोल्यूशन की तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद। कराची में तालवी कौंसिल खाने के तहत इटालियन डिज़ाइन डे के 9वें एडिशन का इनेकाद। हैवी ट्रैफिक का खूनी खेल जारी, डंपर्स में फ्रंट और बैक कैमरे नस्ब किए जाएं, डीआईजी ट्रैफिक। पीआईए तैयारा हादसे में जिंदा बच जाने वाले ज़फ़र मसूद ने आप बीती लिख दी। कराची सफारी पार्क की हथनियों में इंसान से जानवरों में मज़ाहमती टीबी की मुंतकली का पहला केस सामने आ गया। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि मुल्क भर की तरह कराची की मसाजिद में भी रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ ही रवायती गहमा गहमी का आगाज़। मसाजिद और इमाम बारगाहों में सफाई का काम मुकम्मल हो गया था।
رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ نماز تراویح کا سلسلہ جاری ہو گیا ہے۔ گزشتہ رات نماز عشاء کے بعد پہلی تراویح ادا کی گئی۔ شہر کی ہزاروں مساجد، خالق دینا ہال، ایم اے جناح روڈ اور ایکسپو سینٹر حسن اسکوائر سمیت پارکوں، لائنز اور کھلے مقامات پر نماز تراویح کے خصوصی اجتماعات منعقد ہوئے۔ کراچی میں 5 روزہ، 6 روزہ، 10 روزہ اور 27 روزہ تراویح کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جبکہ مختلف مساجد میں سحری اور افطار کے لیے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ رمضان المبارک سے پہلے ہی ہر چیز کے نرخ میں اضافہ ہو گیا، جس سے عوام شدید پریشان ہے۔ منافع خوروں نے پھل اور دالیں سمیت دیگر اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کا گھریلو بجٹ آؤٹ ہو گیا ہے۔ رمضان کی خریداری کے لیے جانے والے شہریوں کا کہنا تھا کہ بیشتر بازاروں میں متعدد اشیاء کی قیمتوں میں 30 سے 40% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ دوسری جانب جبکہ کمشنر کراچی سید حسن نقوی نے اشیاء خورد و نوش کی نئی قیمتوں کی فہرستیں اور نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے اپنے اعلامیہ میں دعویٰ کیا ہے کہ جن پر سختی سے نافذ کیا جائے۔ اس سلسلے میں منافع خوروں سے سختی سے نپٹنے اور سرکاری نرخوں کے خلاف ورزی پر بھاری جرمانہ یا گرفتاری کو یقینی بنانے کے لیے کمشنر کراچی دفتر میں شکایتی سیل قائم کرنے کا عندیہ بھی دے دیا گیا ہے، جس میں شہری فون نمبر 02132774537 02132774547 02132774557 اور صبح 02132774567 سے شام 7 بجے تک شکایات درج کرا سکیں گے۔ ٹنڈو محمد خان میں ماحولیاتی تحفظ اور موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کو کم کرنے کے لیے شجرکاری مہم 2025 کا باقاعدہ افتتاح ڈپٹی کمشنر شاہزیب شیخ نے پیپلز TMK1 پروگرام اسکول میں کیا۔ اس موقع پر پیپلز پروگرام اسکول کے پروجیکٹ ہیڈ، سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی ٹیم، طلباء، اساتذہ اور دیگر معزز شخصیات نے شرکت کی اور مختلف اقسام کے درخت اور پودے لگائے، جن میں بادام، مورنگا، کنیر، نیم، جامن وغیرہ شامل تھے۔ اس موقع پر طلباء نے بھی بھرپور جوش و خروش کا مظاہرہ کرتے ہوئے شجرکاری میں حصہ لیا اور درخت لگائے۔ افتتاحی تقریب میں ڈپٹی کمشنر ٹنڈو محمد خان شاہزیب شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی ایک سنگین مسئلہ ہے اور اس کے اثرات سے بچنے کا واحد حل زیادہ سے زیادہ درخت لگانا ہے۔ درخت آکسیجن پیدا کرتے ہیں، درجہ حرارت کو کنٹرول کرتے ہیں اور قدرتی ماحول کو متوازن رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سب شجرکاری کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں اور زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ اس مہم کے دوران 310 درخت لگائے گئے، جبکہ 700 مزید پودے تقسیم کیے گئے۔ اکاؤنٹنٹ جنرل سندھ کراچی میں پروجیکٹ سہل کے زیر اہتمام تربیتی ورکشاپ مورخہ 20 تا 28 فروری 2025 تک جاری رہے گا۔ اس سافٹ ویئر کے تحت تعلیم، صحت، پولیس، گورنمنٹ سیکریٹریٹ وغیرہ کے لیے آن لائن DDOs سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ڈرائنگ اینڈ ڈسبرسنگ افسران کو کنٹنجنسی بلز کی آن لائن پروسیسنگ اور اسٹیٹس جانچنے کی سہولت مہیا ہوگی۔ آن لائن بلنگ سولوشن کے ذریعے سرکاری محکموں میں مالیاتی امور مزید شفاف اور آسان ہوگا۔ اس تربیتی ورکشاپ میں ایڈیشنل اکاؤنٹنٹ جنرل سندھ محسن علی، AO اکاؤنٹس طیب علی غوری، ٹیم لیڈر عامر رسول اور کنسلٹنٹ تشفین سہل پروجیکٹ آگاہی فراہم کر رہے ہیں۔ آن لائن بلنگ سولوشن کی تربیت میں جدید سیکیورٹی اقدامات اور IT آگاہی پر زور دیا جا رہا ہے۔ ڈرائنگ اینڈ ڈسپرسنگ افسران کے لیے پیپر لیس انوائرمنٹ کی جانب اہم پیش رفت ثابت ہوگی۔ کراچی میں اطالوی کونسل خانے کے تحت منعقدہ اٹالین ڈیزائن ڈے کی تقریب سے خطاب میں اطالوی کونسل جنرل فیبریزیو بیلی نے روزمرہ زندگی میں افراد کی خوشحالی پر عدم مساوات کے اثرات کو کم کرنے میں معیاری ڈیزائن کے کردار پر زور دیا اور کہا کہ اگلی بین الاقوامی نمائش ٹرینالے دی میلان کا حصہ ہے۔ اس موقع پر ایک تاریخی تصویری نمائش لائف ٹائم اچیومنٹ کے لیے بھی پیش کی گئی۔ شہر میں پولیس ہیوی ٹریفک کا خونی کھیل روکنے میں تاحال ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور کمشنر کراچی سمیت قانون نافذ کرنے والے اداروں کے سربراہان سے بزنس کمیونٹی سمیت کراچی کے عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کی اپیل کرتے ہوئے ہیوی گاڑیوں بالخصوص شہر میں تیز رفتار ٹرالرز کے خلاف فوری اقدامات اور دن کے اوقات میں عائد پابندی پر حقیقی معنوں میں عمل درآمد کا مطالبہ کیا ہے۔ DIG ٹریفک پیر محمد شاہ نے گڈز کیریئر ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات میں حادثات
की रोकथाम, ट्रैफिक कवानीन के मौसर नफाज और किसी भी मुमकिन हादसे की वजूहात मालूम करने के लिए डंपर और गाड़ियों में फ्रंट और बैक कैमरे नस्ब करने की हिदायत की। DIG ट्रैफिक ने कहा कि माजी में पेश आने वाले हादसात की तहकीकात में मुश्किलात का सामना रहा है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के 2020 हादसे के शिकार तैयारे में मौजज़ाना तौर पर जिंदा बचने वाले सदर बैंक ऑफ पंजाब मसूद जफर का अपनी किताब के हवाले से एक्सप्रेस न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि किताब लिखने का ख्याल इस तरह आया कि ये हादसा बहुत मुनफरिद और सबक आमोज़ था। किताब के अंदर मैंने अपने तजुर्बात लोगों के साथ शेयर किए हैं कि लोगों को बताऊं कि इस वक्त क्या एहसासात होते हैं जब आप मौत के इतने करीब होते हैं। उनका कहना था कि अल्लाह ना करे कि इस तरह के हादसे का किसी को सामना करना पड़े। सबसे अहम बात यह है कि आप जो भी कुछ करना चाहते हैं वो किसी और शख्स की खुशी और फलाह बहबूद के बदले में नहीं होनी चाहिए। याद रहे कि जफ़र मसूद 2020 के तैयारा हादसे में बच जाने वाले 2 अफराद में से एक हैं। हादसे में 99 मुसाफिर और अमले के 8 अरकान सवार थे। तैयारा कराची के रिहायशी इलाके में गिरकर तबाह हो गया था। हादसे में जफ़र मसूद का एक बाजू टूटा जबकि कुछ और चोटें भी आई थीं। कराची के सफारी पार्क में 2 मादा हथनियों मलाइका और मधुबाला में मंशियात के खिलाफ मुज़ाहमत करने वाली तपे दिक की तशखीस हुई है, जिसके बारे में मुतादी अमराज के माहिरीन का ख्याल है कि वो कराची चिड़ियाघर में अपने निगहदाश्त करने वालों से मुतासिर हुई। इस्लामाबाद में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के हुक्काम ने तस्लीम किया है कि इंसान जानवरों को टीबी मुंतकिल कर सकता है, लेकिन फ़िलहाल उनके पास पाकिस्तान में चिड़ियाघर के जानवरों या मवेशियों के माइक्रोबैक्टीरिया तिब्बतिक कम्प्लेक्स से मुतासिर होने का कोई दस्तावेजी सबूत नहीं है। कराची के हाथियों के मामले ने न सिर्फ जानवरों की सेहत के बारे में ख़तरे की घंटी बजाई है, बल्कि उसने मंशियात के खिलाफ मुज़ाहमत करने वाले इन्फेक्शंस के क्रॉस स्पीशीज ट्रांसमिशन के खतरात को भी उजागर किया है। जी तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा की हफ्ते भर की अहम खबरें। अब चलते हैं ब्रेक की जानिब और ब्रेक के बाद लाहौर से अस्का अहमद आपको बताएंगी लाहौर की खास खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर हॉर्स एंड कैटल शो की तकरीबात 16 दिन जारी रहने के बाद इख्तिताम पसीर हो गईं। इख्तितामी तकरीब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। देखिए ये रिपोर्ट। पंजाब में 3 दहाइयों बाद होने वाला नेशनल हॉर्स एंड कैटल शो इख्तिताम पजीर। इख्तितामी तकरीब में वज़ीर आला मरियम नवाज और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर मेहमान खसूसी थे। फोर्ट्रेस स्टेडियम में होने वाली इख्तितामी तकरीब में नामवर गुलकार राहत फतेह अली खान ने अपनी आवाज का जादू जगाकर शुरका को खूब महसूस किया। इख्तितामी तकरीब में नेजाबाजी, कबड्डी, जानवरों की नुमाइश समेत पंजाबी रक्स का भी शानदार मुजाहिरा किया गया। तकरीब में रेंजर्स के जवानों की मशल बरदार परेड पेश की गई। हॉर्स एंड कैटल शो में आरिफ लोहार की परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। तकरीब के इख्तिताम पर आतिशबाजी का खूबसूरत मुजाहिरा किया गया। 16 दिन तक जारी रहने वाले हॉर्स एंड कैटल शो में 20 बड़े इवेंट्स हुए, जिनमें तुर्की, दुबई, अजरबैजान, यूक्रेन और इथोपिया समेत 13 गैर मुल्की टीमों के खिलाड़ी शरीक थे। लाहौर में जहां पहली बार सिंदूर पोलो के मुकाबले हुए, नेजाबाजी, तीरंदाजी और घुड़सवारी के सनसनीखेज मुकाबलों ने भी शायकीन को खूब तफरीह मुहैया की। नाजरीन, आपको बताएं, लाहौर पुलिस के ट्रैफिक वार्डन की माजूर रिक्शा ड्राइवर पर थप्पड़ों के साथ तशद्दुद करने की वीडियो सामने आ गई। वीडियो में ट्रैफिक वार्डन को तशद्दुद करते हुए देखा जा सकता है। माजूर रिक्शा ड्राइवर ट्रैफिक वार्डन को बताता है कि मैं माजूर हूँ, माजूरी की हालत में अपने बच्चों के लिए हलाल रिज़्क कमा रहा हूँ। ट्रैफिक वार्डन माजूर रिक्शा ड्राइवर की कोई बात नहीं सुनता। ट्रैफिक वार्डन माजूर रिक्शा ड्राइवर को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाता है। मकामी लोगों ने इकट्ठे होकर रिक्शा ड्राइवर की जान छुड़वाई। अहले इलाका ने कहा है कि ट्रैफिक वार्डन इकट्ठे होकर सिर्फ चालान काटते
فرماتے ہیں ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کرتے، شہریوں سے ہاتھا پائی اور بدتمیزی معمول کی بات ہے۔ ٹریفک وارڈن کی رکشے والے پر تشدد کی ویڈیو سامنے آنے پر سی ٹی او لاہور ڈاکٹر محمد اطہر وحید نے ٹریفک وارڈن کو فوری طور پر معطل کر دیا اور ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز کو معاملے کی انکوائری کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ سی ٹی او لاہور کا کہنا ہے کہ شہریوں کی جان اور مال کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے، کسی صورت بھی کسی شہری کی تضحیک برداشت نہیں کی جائے گی۔ ناظرین، بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ دنیا بھر کے برعکس پاکستان میں ماہ سیام میں اشیاء کی قیمتیں کئی گنا بڑھا دی جاتی ہیں۔ مٹن اور بیف تو عوام کی پہنچ سے دور تھے ہی، لیکن اب برائلر گوشت بھی 600 روپے سے زائد فی کلو فروخت ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ سبزی اور پھلوں کے ریٹس بھی بڑھا دیے گئے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں افضال طالب اپنے اس رپورٹ میں۔ رمضان المبارک کے آتے ہی ضروریات زندگی کی اشیاء کی قیمتوں میں بے حد اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ لاہور شہر میں آلو دوئم کی سرکاری قیمت 45 روپے جبکہ دکاندار 80 روپے کلو فروخت کر رہے ہیں۔ پیاز 70 کی بجائے 120 روپے کلو، ٹماٹر 50 کی بجائے 100 روپے کلو بیچے جا رہے ہیں۔ پھلوں کی بات کریں تو کیلا دوم 190 کی بجائے 300 روپے درجن، سیب 500 روپے کلو، کھجور 500 کی بجائے 1000 روپے کلو تک فروخت ہو رہی ہے۔ مرغی کا گوشت 625 روپے کلو تک پہنچ گیا، بکرے کا گوشت 1800 کی بجائے 2500 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے۔ بڑے جانور کا گوشت 900 روپے کی بجائے 1300 روپے کلو تک بیچا جا رہا ہے۔ رمضان شریف میں سب چیزیں سستی ہونی چاہیے، لیکن ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم نے ڈبل ریٹ کر دیے۔ مہنگی ہوں گی چیزیں، اور دیکھیں نا کل 60 روپے تھے اب 80 روپے ہو گئے۔ رمضان میں ہر چیز مہنگی ریلیف دینی چاہیے۔ سبزی ہے وہ مہنگی ہو گئی ہے، آلو دیکھیں کہاں چلیں گے، ٹماٹر دیکھیں 100 روپے ٹماٹر چلا گیا ہوا ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کے مطابق اسسٹنٹ کمشنرز اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس گراں فروشی کرنے والے دکانداروں کے خلاف سرگرم عمل ہیں۔ کنٹرول میجسٹریٹس ہیں وہ تمام کریٹیکل بازاروں میں جو ہمارے ماڈل کارٹس ہیں وہاں پہ اور جو بازار ہیں جہاں پہ فروٹ اینڈ ویجیٹیبلس کی سیل ہوتی ہے ڈیلی انسپیکشنز بھی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، ایف آئی آرز بھی دے رہے ہیں اور فائن بھی کر رہے ہیں۔ دوسری طرف پنجاب ماڈل بازار انتظامیہ کے مطابق صوبہ بھر میں ماڈل بازاروں میں سستی اشیاء کی فراہمی جاری ہے۔ ناظرین، اکبری گیٹ پولیس نے 72 گھنٹوں میں ڈکیتی کی واردات ٹریس کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر کے 23 لاکھ روپے برآمد کر لیے۔ ملزم کو سی سی ٹی وی فوٹیجز اور دیگر شواہد کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا۔ ملزم نے اسلحے کے زور پر شہری سے واردات کی تھی۔ دیکھیے سید مشرف شاہ کی یہ رپورٹ۔ اکبری منڈی کے علاقے شاہ عالم مارکیٹ کے تاجر فیاض کے ساتھ ڈکیتی کی واردات پیش آئی۔ موٹر سائیکل سوار ملزم نے تاجر سے اسلحے کے زور پر 23 لاکھ روپے چھینے اور فرار ہو گیا۔ واردات کا نوٹس لیتے ہوئے ڈی آئی جی آپریشنز لاہور محمد فیصل کامران نے فوری ملزم کی گرفتاری کے لیے ایس پی سٹی ڈویژن قاضی علی رضا کو احکامات جاری کیے۔ ایس ایچ او اکبری گیٹ ہاشم رضا نے 15 کی کال پر فوری رسپانس کرتے ہوئے واقعے کا مقدمہ درج کیا اور 72 گھنٹوں میں ملزم کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا۔ میں ایس ایچ او صاحب ہاشم رضا صاحب کا، سب انسپیکٹر ذیشان صاحب کا اور جبار بھائی کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں جس نے میرے ساتھ اس معاملے میں تعاون کر دیا۔ ایس پی سٹی ڈویژن قاضی علی رضا کے مطابق ملزم کی گرفتاری کے لیے ایس ایچ او اکبری گیٹ ہاشم رضا کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی گئی جس نے ملزم کو فوٹیجز کی مدد سے گرفتار کر کے لوٹی گئی رقم برآمد کی۔ ہمیں شالو مارکیٹ کے قریب رنگا چوک کے قریب ایک واردات کی اطلاع موصول ہوئی جس میں کمپلینر نے بتایا کہ اس کا 23 لاکھ روپیہ گن پوائنٹ پر چھن گیا ہے۔ 72 گھنٹے کے اندر اندر اس واردات کو ٹریس کیا، ملزمان کو گرفتار کیا اور الحمدللہ 23 لاکھ روپے کی واردات کی ریکوری 100% مکمل کر لی۔ ایس ایچ او اکبری گیٹ ہاشم رضا کے مطابق واردات کی اطلاع پر فوری کارروائی کی گئی اور ملزم کو جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بچوں کو ماحولیاتی تحفظ، جنگلات اور جنگلی حیات کی اہمیت سے آگاہ کرنے کا انوکھا منصوبہ، جس کے تحت سفاری وائلڈ لائف پارک لاہور میں بچوں کے لیے اپنی نوعیت کے پہلے اور منفرد شو کا انعقاد کیا گیا۔ سفاری پارک میں جنگل کے قدرتی ماحول کا حقیقی منظر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ جانوروں کے کاسٹیومز پہنے فنکاروں نے بچوں کا خوب دل بہلایا۔ دیکھیے محمد الیاس کی یہ رپورٹ۔ تزئین و آرائش کے بعد سفاری وائلڈ لائف پارک لاہور شہریوں کے لیے کھول دیا گیا۔
जहां बच्चों और बड़ों के लिए मुनफरिद शो सजाया गया। सफारी पार्क में जंगल के कुदरती माहौल का हकीकी मंजर पैदा करने की कोशिश की गई है। जानवरों के कॉस्ट्यूम्स पहने फनकारों ने बच्चों का खूब दिल बहलाया। सीनियर सूबाई वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने कहा, सफारी पार्क लाहौर बच्चों और फैमिलीज के लिए वजीर आला मरियम नवाज का तोहफा है। अपग्रेडेशन के बाद सफारी पार्क बच्चों की ज़हनी नशोनुमा और माहौल की अहमियत से आगाह करने में अहम किरदार अदा करेगा। बच्चों और बड़ों ने जदीद सहूलियात से आरास्ता सफारी पार्क पर वजीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन, लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में दूसरे सालाना इंटर डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स फेस्टिवल का रंगारंग मेला सजाया गया। मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले मुनक़िद किए गए। फेस्टिवल के पहले रोज वॉलीबॉल, रस्साकशी, चाटी रेस समेत मुख्तलिफ कैटेगरी की दौड़ के मुकाबले हुए। फेस्टिवल में सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार लाहौर फारूक इलियास चीमा ने कहा कि इस तरह की गैर निसाबी सरगर्मियां फिजिकल सेहत के लिए बहुत मुफीद हैं। डायरेक्टर स्पोर्ट्स लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी डॉक्टर समीरा सतार ने बताया कि प्रिंसिपल लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी उस्मा कुरैशी के विजन के मुताबिक स्पोर्ट्स फेस्टिवल मुनक़िद किया गया है। फेस्टिवल में तुलबा ने भरपूर शिरकत की। मेहमान खुसूसी फारूक इलियास चीमा ने जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए, जबकि मेहमान खुसूसी को भी शील्ड और सुवेनियर पेश किया गया। नाज़रीन, आखिर में आपको बताएं, लाहौर में ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर नील हॉकन्स ने नौजवान खिलाड़ियों में हॉकियां तकसीम की। नील हॉकन्स कहते हैं कि पाकिस्तान ने हॉकी में नाम कमाया, अब वक्त है कि नौजवान खिलाड़ियों की सरपरस्ती की जाए ताकि पाकिस्तान हॉकी में दोबारा उरूज की सफ़र शुरू कर सके। ख्वाहिश है कि ऑस्ट्रेलिया के साथ पाकिस्तान हॉकी टीम का शुमार भी दुनिया की बेहतरीन टीमों में हो। लाहौर में बच्चों के साथ गुजरे उनके वक्त की तफसीलात बता रहे हैं मोहम्मद यूसुफ अंजुम इस रिपोर्ट में। ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर नील हॉकन्स अपनी अहलिया के साथ नेशनल हॉकी स्टेडियम ग्राउंड 2 पर पहुंचे तो ओलंपियन ख्वाजा जुनैद चट्ठा, सोहेल अकरम जंजुआ, महमूद अहमद ने उन्हें खुशामदीद कहा और बच्चों ने शानदार इस्तकबाल किया। नील हॉकन्स कहा कि खेलने वाले बच्चों से तारुफ करवाया गया। ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर ने खिलाड़ियों से बातचीत की। इस मौके पर वो बच्चों की स्किल देखकर हैरान रह गए। ख्वाजा जुनैद ने ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर को अकेडमी बच्चों की ट्रेनिंग पर ब्रीफिंग दी और उन्हें पाकिस्तान का मुस्तकबिल करार दिया। इस मौके पर नील हॉकन्स ने नौजवान और नन्हे खिलाड़ियों में ऑस्ट्रेलिया के टॉप ब्रांड की हॉकी स्टिक्स और बॉल भी तकसीम की। मीडिया से गुफ्तगू में नील हॉकन्स का कहना था कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों में टैलेंट की कोई कमी नहीं, इनकी सपोर्ट की जाए तो ये बहुत आगे जा सकते हैं। The future of hockey depends on children and they depend on the academy and the coaches. So please, we want to support Pakistan hockey, encourage the children, girls and boys. तकरीब के इख्तिताम पर नील हॉकन्स ख्वाजा जुनैद हॉकी अकेडमी के खिलाड़ियों और कोचेस में घुल मिल गए। इनकी लगन और मेहनत की खुलकर तारीफ की। ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर ने रवायती लाहौरी भटूरे बनते देखे और उनके जायके की तारीफ की। नाज़रीन, ये था लाहौर का हवाल। यहाँ करते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद रज़िया आपको बताएंगी इस्लामाबाद का हवाल। वेलकम बैक नाजरीन, शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रमज़ान पैकेज 2025 का इफ्तिताह कर दिया, जिससे 40 लाख खानदान मुस्तफ़ीद होंगे। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि 40 लाख घरानों को डिजिटल वॉलेट के ज़रिए 5,000 रुपये फ़ी खानदान फराहम किए जाएंगे। अल्लाह का शुक्र है कि इस साल रमज़ानुल मुबारक के महीने में महंगाई पहले से कम है। वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि पिछले साल ये रकम 7 अरब रुपए थी, इस बार तकरीबन रकम में 200% इजाफा किया गया। रमज़ान पैकेज की मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 20 अरब रुपए के रमज़ान रिलीफ पैकेज 2025 का इजरा कर दिया। रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत 40 लाख मुस्तहिक खानदानों को डिजिटल वॉलेट के जरिए 5,000 दिए जाएंगे। पैकेज से 2 करोड़ से ज़ायद अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, इस बार रमज़ान पैकेज में शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। यूटिलिटी स्टोर्स में बदतरीन करप्शन हो रही थी। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि
हमारी यूटिलिटी स्टोर से अपना जान छूटी। इसको हमने प्राइवेटाइज करना है और ये इंतहाई शफाफ, इंतहाई प्रोएक्टिव निज़ाम जो है वो मार्ज वजूद में आया है और कहीं शायबा नहीं है कि एक धेले की भी करप्शन का बदतरीन करप्शन थी, बदतरीन, और गरीब आवाम का इस पाकिस्तान की दौलत को लूटा जा रहा था। वज़ीर आज़म ने अकूड़ा खटक खुद को हमले की शदीद मजम्मत की और कहा दहशत गर्दी के नासूर के खात्मे के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। इस दहशत गर्दी का कला कमा किया जाएगा और हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि इस नासूर को दोबारा दफन नहीं किया जाता और एक ऐसी कब्र खोदी जाएगी जिससे इसका साथ दोबारा निकलना मुमकिन नहीं होगा। तकरीब में रमज़ान पैकेज 2025 के हवाले से खुसूसी दस्तावेजी फिल्म भी दिखाई गई। रमज़ानुल मुबारक में वफाकी दारुल हुकूमत में 17 मुकामात पर फेयर प्राइस शॉप्स कायम करने के हवाले से ज़िला इंतज़ामिया ने तैयारियां मुकम्मल कर लीं। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन की सदारत में खुसूसी इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में रमज़ानुल मुबारक की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग में बताया गया कि शहर में 17 मुकामात पर फेयर प्राइस शॉप्स कायम की जा रही हैं। डीसी इस्लामाबाद ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत की। इरफान मेमन ने बताया कि सहरी और अफ्तारी के औकात कार में खुसूसी इंस्पेक्शंस की जाएँ। रमज़ानुल मुबारक के दौरान ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाइयाँ तेज़ करें। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। 2025 में पोलियो वायरस का एक और केस सामने आ गया। नेशनल पोलियो लेबॉर्ट्री ने सिंध से एक और केस की तस्दीक की। पोलियो केस सिंध के ज़िला ठट्ठा से रिपोर्ट हुआ है। रवां साल अब तक टोटल 6 पोलियो केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जिनमें से एक खैबर पख्तूनख्वा से, जबकि 4 केसेस सिंध और एक पंजाब से रिपोर्ट हुआ। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। रावलपिंडी के थाना नसीराबाद की हदूद में शौहर ने खातून को फंदा लगाकर कत्ल कर दिया और वारदात को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने मौके पर पहुंचकर वाक़े की तहक़ीक़ात की तो खातून को कत्ल किए जाने के शवाहिद सामने आए। रावलपिंडी पुलिस ने मुलजिम शौहर अब्दुल सलाम को फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया। रावलपिंडी पुलिस का कहना था कि मकतूला रुबीना की लाश लवाहिकीन के हवाले कर दी गई, जबकि मामले के हवाले से मज़ीद कानूनी कार्रवाई की जा रही है। शामिल करते हैं अगली खबर। वफाकी काबीना में 2 दर्जन से ज़ायद नए अरकान की शमूलियत हो गई। अरकान ने अवानी सदर में होने वाली तकरीब में हल्फ भी उठा लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने नए वज़रा से हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी भी मौजूद थे। हल्फ उठाने वालों में 12 वफाकी वज़रा और 9 वज़राए मुमलिकत शामिल हैं। वफाकी काबीना में नए 3 मुशीर भी शामिल किए गए हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए शामिल करते हैं ये रिपोर्ट। I do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना में तोसी कर दी। ऐवान सदर में तकरीब हल्फ बर्दारी हुई। नए वज़रा से सदर आसिफ अली जरदारी ने हल्फ लिया। तकरीब में आसफा भुट्टो जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, अरकान पार्लियामेंट, सफ़ीरों और आला हुक्काम ने शिरकत की। हनीफ अब्बासी, मोइन भट्टू, मुस्तफ़ा कमाल, सरतार यूसुफ, औरंगज़ेब कच्छी, राना मुबशर, रज़ा हयात हराज, तारिक फजल चौधरी, अली परवेज़, शिजा फातिमा, जुनेद अनवर और खालिद मक्सी ने वफाकी वज़ीर का हल्फ उठाया। पीर इमरान शाह बारिश और ट्रैफिक रश के बाइस हल्फ ना उठा सके। बैरिस्टर अकील मलिक, मलिक रशीद, खेल दास, दलाल चौधरी, अब्दुल रहमान कांजो, बिलाल कियानी, मुख्तार भरत, ओन चौधरी और रोजिहा कमर ने वज़ीर मुमलिकत का हल्फ उठाया। वज़राए मुमलिकत की फहरिस्त में शामिल अरमगान सुबहानी और शिजरा मनसब अली बारिश के बायस ऐवान सदर न पहुँच सके। 3 वज़रा बाद में हल्फ उठाएंगे। वज़ीर आज़म ने हारून अख्तर, मुबारक ज़ेब, तलहा बरकी और हुज़ैफ़ा रहमान को मावने ख़ुसूसी मुकर्रर कर दिया, जिसके बाद मावनीन ख़ुसूसी की तादाद 7 हो गई है। अबू ज़हबी के वली अहद शहज़ादा शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने पाकिस्तान का एक रोज़ा मुख्तसर दौरा किया। वज़ीर आज़म हाउस में इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर देने के बाद ऐवान सदर में इन्हें निशान पाकिस्तान अवार्ड से भी नवाजा गया। वली अहद के हमरा अबू ज़हबी के वज़रा, दीगर आला हुक्काम और कारोबारी शख्सियात भी पाकिस्तान आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वफाकी वज़रा समेत दीगर आला शख्सियात ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का रेड कारपेट इस्तकबाल किया और बच्चों ने गुलदस्ते पेश किए। वली अहद के दौरे पाकिस्तान की मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
پاکستان اور متحدہ عرب کے درمیان بینکنگ، کانکنی، ریلویز اور بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری کے شعبوں میں معاہدوں اور مفاہمت کی دستاویزات پر دستخط۔ وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعظم متحدہ عرب امارات کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان، آرمی چیف جنرل عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی موجود تھے۔ بعد میں ایوان صدر میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان کو نشان پاکستان کا اعزاز دیا گیا۔ ابو دھابی کے ولی عہد نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تاریخی اور برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہر مشکل وقت میں ساتھ دینے پر متحدہ عرب امارات کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے مختلف شعبوں میں پاکستان کے لیے متحدہ عرب امارات کی مسلسل اور مضبوط حمایت کو سراہا۔ اس سے پہلے ابو دھابی کے ولی عہد کے اسلام آباد پہنچنے پر صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم نے نور خان ایئر بیس پر معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف آذربائیجان اور ازبکستان کے دورہ مکمل کر کے پاکستان پہنچ گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آذربائیجان کے بعد ازبکستان کا 2 روزہ سرکاری دورہ بھی کیا۔ دورے کے دوران وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے تاشقند میں یادگار آزادی پر پھول بھی رکھے۔ دورہ مکمل کرنے کے بعد ازبکستان کے وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور تاشقند کے میئر نے سفارتی اور سرکاری اہلکاروں سمیت وزیر اعظم کو الوداع کیا۔ شہباز شریف کا دورہ آذربائیجان اور ازبکستان، وزیر اعظم نے مصروف دن گزارا۔ باکو میں انسان خدمت مرکز کا دورہ کیا۔ وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی کہ آسان خدمت مرکز میں شہریوں کی آسانی کو مقدم رکھا گیا ہے۔ Under one roof, all important entities and service delivery entities should be housed in one place, and they should be able to cater for the requirement of the common man without any inordinate delay. And this is what I've seen here today, that it is a fantastic arrangement and fantastic service. We will inshallah replicate this in Pakistan. وزیر اعظم نے خدمت مرکز میں قائم اسٹارٹ اپس کے فروغ کے لیے قائم سینٹر کا بھی دورہ کیا۔ شہباز شریف آذربائیجان کا 2 روزہ دورہ ختم کر کے ازبکستان کے 2 روزہ دورے پر باکو سے تاشقند پہنچے۔ ازبکستان کے وزیر اعظم عبداللہ آریپیوف اور ازبک وزیر خارجہ بختیار سیدوف نے وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم نے تاشقند میں یادگار آزادی کا دورہ کیا اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد میں پاکستان کے خلائی تحقیقاتی ادارے اسپارکو اور چائنا مینڈ اسپیس ایجنسی کے درمیان معاہدے کے تبادلے کی تقریب سے خطاب کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلان کیا کہ پاکستان چین کے ساتھ مل کر اپنا پہلا خلائی مشن چین کے خلائی اسٹیشن بھیجے گا۔ انہوں نے اس اقدام کو چین کی جانب سے ایک شاندار تعاون قرار دیا جو دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا۔ معاہدے کے تحت 2 پاکستانی خلاباز چین کے ایسٹروناٹ سینٹر آف چائنا میں تربیت حاصل کریں گے۔ ان میں سے ایک خلاباز کو سائنسی پیلوڈ اسپیشلسٹ کے طور پر خصوصی تربیت دی جائے گی تاکہ وہ چین کے خلائی اسٹیشن پر سائنسی تحقیق کے لیے تیار ہو سکے۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وفاقی حکومت نے اگلے 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں کمی کا اعلان کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی نے تیل کی عالمی مارکیٹ میں ہونے والی حالیہ رد و بدل کا جائزہ لیا اور اس کے پیش نظر صارفین کے لیے نئی قیمت کا تعین کیا۔ وفاقی حکومت نے ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں فی لیٹر 5 روپے 31 پیسے کمی اور پیٹرول کی قیمت میں فی لیٹر صرف 50 پیسے کی کمی کی گئی۔ مزید تفصیلات کے لیے شامل کرتے ہیں یہ رپورٹ۔ وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ پیٹرول کی قیمت 50 پیسے کی کمی کے بعد 256 روپے 13 پیسے سے کم ہو کر 255 روپے 63 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 5 روپے 31 پیسے کی کمی سے 263 روپے 95 پیسے سے کم ہو کر 258 روپے 64 پیسے فی لیٹر پر آ گئی ہے۔ مٹی کے تیل کی قیمت 171 روپے 65 پیسے سے کم کر کے 168 روپے 12 پیسے فی لیٹر کر دی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل آئل 155 روپے 81 پیسے سے کم ہو کر 153 روپے 34 پیسے فی لیٹر دستیاب ہے۔ وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نئی قیمتیں اگلے 15 دن تک لاگو رہیں گی۔
یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اس دعا کے ساتھ کہ یہ رمضان المبارک پاکستان اور اس میں رہنے والوں کے لیے رحمتوں اور برکتوں کا باعث بنے. مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.